उजाला शान रमजान। जनाब आपका खैर मकदम है। वक्त की अहमियत पर बात हो रही है, इतनी बातें हुई, अब ये भी बात सुन लें और हम आप तक पहुंचा दें कि कामयाब ज़िंदगी के लिए वक्त का किस तरह इस्तेमाल करना चाहिए। कामयाब लोगों ने आज जिनके नाम हम, अगरचे उनकी ज़िंदगियां बज़ाहिर बहुत कम उम्र नज़र आती हैं कि कोई 40, 50, 60, 70 की उसमें चला गया, लेकिन काम इतने बड़े कर गया। कैसे कर गया? हाउ इज़ इट पॉसिबल कि इतनी सी ज़िंदगी में इतना बड़ा काम कर जाना, जिसके लिए बहुत वक्त दरकार था। लेकिन ये अल्लाह रब्बे करीम की अता से होता है जो कुछ, लेकिन और उनको ये सलाहियत दी जाती है कि अपने वक्त को सही यूटिलाइज़ करते हैं। कामयाब ज़िंदगी के लिए कैसे वक्त को इस्तेमाल किया जाए, टाइम मैनेजमेंट कैसे की जाए, मुफ्ती साहब क्या कहिएगा इस हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, कामयाब इंसान वो है कि जिसने अपने वक्त की कदर की है, और नाकाम इंसान वो है जिसने वक्त की बेकदरी की है। और हमारे जो बुजुर्गान दीन हैं अल्हम्दुलिल्लाह, उन्होंने वक्त की कदर की। जिस तरह हज़रत फरमा रहे थे, हज़रत मौला अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, वक्त की कदर देखें कि आप जो है घोड़े की एक रकाब पे पाँव रखते थे, जब तक पाँव दूसरी रकाब तक पहुँचता उलमा ने लिखा कि आप एक कुरान पाक ख़त्म फरमा लेते। इसी तरह इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह हर रमज़ान मुबारक में आप 61 ख़त्म करते थे, एक ख़त्म रोज़ाना दिन में, एक ख़त्म रोज़ाना रात में और एक ख़त्म तरावी में। तो वक्त की कदर ये ज़रूरी है। हदीस पाक में आता है, हुज़ूर सय्यद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इंसान के इस्लाम की खूबसूरती ये है कि वो अपनी ज़िंदगी लायानी कामों में ना गुजारे। यानी जो फालतू काम हैं, जो बेकार काम हैं, जिनका ना दुनिया में फ़ायदा है ना आखिरत में फ़ायदा है, ऐसे कामों में अपनी ज़िंदगी ज़ाय करना ये इस्लाम की खूबसूरती नहीं है। बस बल्कि इस्लाम की खूबसूरती ये है कि अपनी ज़िंदगी, अपना वक्त उस काम में गुजारें जो फ़ायदेमंद हो, दुनिया के लिहाज से फ़ायदेमंद हो, आखिरत के लिहाज से फ़ायदेमंद हो। जैसे आपने सरनामा में कहा था कि हम सबसे ज़्यादा जिस चीज़ को ज़ाय कर रहे हैं वो वक्त है। हालांकि सबसे कीमती चीज़ वक्त है। यहाँ की तक कि इतनी कीमती है कि मकूला है कि वक्त और ज़िंदगी सोने से भी ज़्यादा कीमती है। इस वक्त दुनिया में सबसे ज़्यादा कीमती चीज़ सोना है, और लेकिन वक्त और ज़िंदगी इससे भी ज़्यादा कीमती है। तो इसलिए हमें अपने वक्त को जो है ना भरपूर अंदाज में इबादत के लिहाज से गुजारना चाहिए। देखिए, इस्लाम की तालीमात देखें, दुनिया में इस वक्त देखा जाए तो पानी एक बहुत ही आम चीज़ है और एक लिहाज से सस्ती चीज़ है। इस्लाम जब हमें वज़ू के हवाले से बताता है, जब हमें गुस्ल के हवाले से बताता है, तो इस्लाम कहता है कि पानी का इसराफ मकरूह है। यानी वज़ू करते हुए ज़रूरत से ज़्यादा पानी इस्तेमाल करना मकरूह है, गुस्ल करते हुए ज़रूरत से ज़्यादा पानी इस्तेमाल करना मकरूह है। तो जो इस्लाम, जो दीन पानी ज़ाय करने को मकरूह कह रहा है, तो क्या वो ज़िंदगी ज़ाय करने की इजाज़त देगा? तो लिहाजा जो ज़िंदगी ज़ाया कर रहा है वो इस्लाम के खिलाफ कर रहा है। जो बैठ के मोबाइल हाथ में लेके बैठा हुआ है, ऐसे ही बैठा हुआ है, ऐसे ही बैठा हुआ है, तो वो अपनी जिंदगी जाया कर रहा है। उसको चाहिए कि अपनी इस कीमती जिंदगी को इस अंदाज में गुजारे कि दुनिया आखिरत अच्छी हो जाए। देखिए, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया, लन युअख्खिरल्लाहु नफ्सन इज़ा जाअ अजलुहा, कि जब किसी के मरने का वक्त आएगा उसे फिर मोहलत नहीं दी जाएगी। जिस तरह कहा जाता है कि मौत के वक्त हर इंसान, खास तौर पे जिन्होंने इसराफ और फजूल खर्ची में अपना वक्त गुजारा, वो ख्वाहिश करेंगे कि काश हमें थोड़ी सी मोहलत मिल जाए। अल्लाह ने फरमाया, ताकीद लगा के फरमाया कि हरगिज हरगिज मोहलत नहीं दी जाएगी जिसके मरने का वक्त आएगा। अगर हम ये जिंदगी जाया करके चले गए, इस जिंदगी को हम फजूल और फालतू वक्त में गुजार कर चले गए, तो कुरान क्या कहता है? अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया, यौम यउद्दुज़्ज़ालिमु अला यदैहि यक़ूलु या लैतनी लम अत्तखिज़ फलानन खलीला। अल्लाह फरमाता है कि कयामत के दिन को याद करो, ये वो दिन है जिस दिन जालिम अपनी उंगलियां चबाएगा, हाथ चबा के कहेगा, काश कि मैं फलाने को दोस्त ना बनाता। तो इसलिए उस दिन के पछताने से बेहतर है आज हमें संभल जाना चाहिए और वक्त की कदर करनी चाहिए। वक्त की अहमियत के हवाले से आज बात हुई। मुफ्ती साहब, क्या पैगाम दीजिएगा हमारे नाजरीन के लिए इस अहम मौजू पर? जी, पैगाम मैं ये अर्ज़ करना चाहूँगा कि अपने वक्त की भी कदर कीजिए और दूसरों के वक्त की भी कदर कीजिए। वाह। बसा औकात ये होता है कि हम अपने वक्त को ज़्यादा कीमती और अहम समझते हैं और दूसरे इंसानों के लिए समझते हैं कि उनके वक्त की कोई अहमियत नहीं, वो हमारे इंतज़ार में खड़े हैं, हम उनको मिल नहीं रहे, उनको जवाब नहीं दे रहे। और बहुत सारा ऐसा होता है कि ज़िंदगी को, अपनी ज़िंदगी को कीमती समझते हुए दूसरों को बेवकत ना कीजिए। अपने वक्त की कदर करें, दूसरों के वक्त की कदर करें। और एट द सेम टाइम हर इंसान पर यह भी लाजिम है कि अगर उसे कोई वक्त दे रहा है तो उसे चाहिए कि उसकी भी कदर करे कि उसने अपनी कीमती मता आपके लिए वक्फ की है। लिहाजा अगर वालिदैन हैं तो उनको वक्त दीजिए,
رشتے ہیں ان کو وقت دیجئے، اولاد ہے اس کو وقت دیجئے، اور جس کو کسی کی طرف سے وقت مل رہا ہے اسے چاہیے اس وقت کی بھی قدر کرے، کیونکہ وقت کی قدر کے اندر جہاں انسان کو اللہ عزت عطا فرماتا ہے وہاں رشتے بھی مضبوط ہوتے ہیں۔ صحیح فرمایا ڈاکٹر صاحب، کیا کہیے گا پیغام کے طور پر ہمارے؟ زندگی آمد برائے بندگی، زندگی بے بندگی شرمندگی، وقت کسی کا انتظار نہیں کرتا۔ اور میں صرف یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ جو کامیاب لوگ گزر گئے ہیں ہمارے ملت اسلامیہ کے بزرگان دین، ان کی زندگیوں کو دیکھیں اور صرف تقریری مقابلوں کے لیے ان کی زندگیوں کا حوالہ نہ دیں، بلکہ اپنی زندگیوں میں انقلابی تبدیلیوں کے لیے عملیت پسندی کے ساتھ اپنی زندگیوں کا حصہ بنا لیں۔ اور جس پل ہم تعلیم و تعلم سے اپنے آپ کو جوڑیں گے، کردار مضبوط ہوگا، تحقیق ہوگی، اور ملت اسلامیہ اس بات کو لے کر چلے گی کہ ہم میں نفرتوں کے بجائے محبتوں کے رشتے مضبوط ہوں، اور اختلافی مباحث سے نکل کر ایک دوسرے کا احترام ہمارے دلوں میں ہو، تو پھر کوئی سبب نہیں ہے کہ ہم مغربی دنیا کے وہ تمام چیلنجز جو آج ملت اسلامیہ کو درپیش ہیں ان سے نبرد آزما ہو سکیں۔ اور کامیاب زندگی گزارنے کا واحد طریقہ یہ ہے، حسد، نفرت، کینہ، سازش اور اقربا پروری اور دیگر معاملات جو گناہوں کی طرف لے جاتے ہیں، برائیوں کی طرف لے جاتے ہیں، ان سے گریز کریں۔ اور صرف ایک ہی بات یاد رکھیں کہ جو کلمہ طیبہ پڑھتا ہے اور رکوع سجود جس کا ساتھ ہے وہ میرا ہے، کیونکہ میں انما المؤمنون اخوہ کی بنیاد پر اس کا بھائی ہوں۔ واہ واہ واہ، مفتی صاحب کیا کہیے گا پیغام آج کے موضوع پر؟ دیکھیں، یہ وقت اور یہ زندگی ہمیشہ نہیں رہنی ہے، یہ ایک دن ختم ہو جانی ہے، اس کو ہم نے بھرپور انداز میں گزارنا چاہیے۔ کسی نے کہا تھا دلا غافل نہ ہو یکدم، یہ دنیا چھوڑ جانا ہے، بغیچے چھوڑ کر خالی زمین اندر سمانا ہے، تیرا نازک بدن بھائی جو لیٹے سیج پھولوں پر، ہوئے گا ایک دن برباد یہ کرموں نے ہی کھانا ہے، جہاں کے شغل میں شاغل خدا کی یاد سے غافل، کریں دعویٰ کہ یہ دنیا میرا دائم ٹھکانہ ہے، عزیزہ یاد کر وہ دن جو ملک الموت آئے گا، نہ جائے ساتھ تیرے کوئی، اکیلا تو نے جانا ہے، اکیلے آئے تھے اکیلے جائیں گے۔ وقت کی قدر کریں، وقت کی عزت کریں، وقت کو اہمیت دیں۔ کیا بات ہے، میں بہت شکریہ ادا کروں گا تینوں ہی مہمانان گرامی کی تشریف آوری کا۔ مفتی ارشاد حسین سعیدی صاحب آپ تشریف لائے، پروفیسر ڈاکٹر محمد احمد قادری صاحب آپ تشریف لائے، مفتی احمد منیر نورانی صاحب آپ تشریف لائے۔ ماشاءاللہ یہ تینوں حضرات ہوں یا ہمارے دیگر جتنے بھی ہمارے اسکالرز آتے ہیں، بہت خوبصورت ہے، کمپیکٹ ایک گفتگو کر کے جاتے ہیں، ہمیں بعد میں فیڈ بیک ملتا ہے۔ آپ کی بھی سماعتوں کا اور دیکھنے کا شکریہ کہ آپ بڑی تفصیل کے ساتھ اور بڑی یکسوئی کے ساتھ آپ دیکھتے ہیں تمام پروگرامز کو اور اس پر کمنٹس کرتے ہیں۔ پوری دنیا میں رہنے والے ہمارے ناظرین جو ہے میں ان کا شکر گزار ہوں۔ ایک صاحب علم کو قید کر دیا گیا اور بادشاہ نے یہ سمجھا کہ جناب میں نے بہت بڑا کام کر دیا ہے، وقت گزر گیا، وقت گزرتے ہوئے بھی وہ صاحب علم جو تھے وہ اپنا کام کرتے رہے۔ ان کا وقت آخر جب آیا تو بادشاہ نے کہا کہ ان سے کچھ پوچھ آؤ وہ کیا کہنا چاہتے ہیں یا کوئی پیغام دینا چاہتے ہیں۔ تو انہوں نے ایک پرچی پر لکھ کر دے دیا کہ یہ وقت بھی گزر جائے گا۔ جب یہ وقت بھی گزر جائے گا بادشاہ کے پاس پرچی پہنچتی ہے تو بادشاہ کہتا ہے کہ اپنے اوپر زندگی پر نظر ڈالتا ہے اور جب یہ جملہ پڑھتا ہے یہ وقت بھی گزر جائے گا تو لرزہ برندام ہو جاتا ہے کہ کیا پیغام دے کر جا رہا ہے یہ صاحب علم۔ اور ان کی طرف جب یہ جملہ جاتا ہے ان کی طرف تصور کرتا ہے تو کہتا ہے واقعی وہ بھی آخر کار اس وقت سے آگے نکل جائیں گے اور میرا بھی یہ وقت نہیں رہے گا۔ تو وقت کی اہمیت کو سمجھے، وقت کی جتنا قیمتی ہے اس کو پیش نظر رکھتے ہوئے جتنی اللہ نے زندگی دی ہے بقیہ زندگی اس کو ٹائم مینجمنٹ کے ساتھ گزاریں، اللہ کی عبادت کے ساتھ، مخلوق کی خدمت کے ساتھ اور اعمال احسنہ کے ساتھ، تاکہ کل جب یہ آپ کا نامہ اعمال اللہ کی بارگاہ میں پیش ہو تو آپ سے وہ سخت سوالات نہ ہو کہ جس کے جواب آپ نہیں دے سکیں۔ بہرصورت اگلا جو ہمارا سیگمنٹ ہے وہ ہے اظہار عقیدت کا۔ آج ہم انشاءاللہ ایک بہت بڑی شخصیت پر پروگرام کر رہے ہیں جن کا بایوگرافی بھی انشاءاللہ پیش کریں گے، شیخ اعظم کے حوالے سے انشاءاللہ حضرت اظہار میاں اشرفی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے حوالے سے ان کا کلام کو بھی شامل کریں گے، بایوگرافی بھی ہوگی، ہمارے ثنا خواہ ان کے کلام کو پیش کریں گے انشاءاللہ۔ حاضر ہوتے ہیں وقفے کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ہے مومنوں کے دل کا اجالا شان رمضان۔